टारगेटेड इन्फो के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, भारत ने चीन को एटमी हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दे दी है, जबकि चीन के साथ सरहदी झड़पों में भारत के 47 फौजियों की हलाकत की खबरें सामने आ रही है। जबकि चीनी फौज की जानिब से मिसाइलों के तजुर्बे और फौजी मशक़ें शुरू, मज़ीद फौजी दस्ते भारतीय सरहद की जानिब रवाना कर दिए गए हैं। इसके साथ ही भारत और चीन के वज़ीर ख़ारजा का कौमी सतह पर राब्ता भी हुआ है। दोस्तों, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। और दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद और पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद का नारा ज़रूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, भारत ने चीन को एटमी हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दे दी है। मोदी सरकार बराह रास्त धमकी देने की बजाय बिलबास्ता तौर पर चीन को टेक्निकल हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दे रही है। चीन ने भी वाज़ेह कर दिया है कि अब अगर कोई गलत हरकत की तो जवाब पहले से भी ज़्यादा सख्त होगा। दोस्तों, भारत ने चीन से मात खाने के बाद भी सबक नहीं सीखा। भारत की जानिब से चीन के हाथों बदतरीन मार खाने के बाद भी धमकियां देने का सिलसिला जारी है। मोदी सरकार को चीन को बराह रास्त कुछ कहने की हिम्मत तो नहीं है, इसलिए बिलबास्ता तौर पर संगीन धमकियां दी जा रही है। भारत अब चीन को एटमी हथियारों के इस्तेमाल की धमकियां दे रहा है। भारत के साबिक फौजी जनरल धमकी देते हुए कह रहे हैं कि चीन के खिलाफ टेक्निकल हथियारों का इस्तेमाल किया जाए, जबकि चीन ने भी इन धमकियों पर खामोशी तोड़ते हुए बिलबास्ता तौर पर जवाब दिया है। चीन ने वाज़ेह कर दिया है कि अब तक जो कुछ हो चुका इससे सबक सीखो। अब अगर भारत ने कोई मज़ीद गलत हरकत करने की कोशिश की तो चीन की जानिब से पहले से ज़्यादा सख्त जवाब दिया जाएगा। चीन ने फैसला कर रखा है कि जौहरी हथियारों के इस्तेमाल में पहल नहीं करेगा, ताहम अपनी दिफा के लिए किसी भी इकदाम से ग्रेज नहीं किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये भी बताते चले कि चीन के साथ सरहदी झड़पों में भारत के 47 फौजी हलाक हो चुके हैं। कल तक 20 फौजियों की हलाकत की तस्दीक की गई थी। अब इतलात ये है कि जानी नुकसान ज़्यादा है। भारतीय फौजियों की लाशें कई घंटों तक सरहद पर पड़ी रही। दोस्तों, चीन से मार खाने के बाद मोदी सरकार और भारतीय फ़ौज पर सत्ता तारी है। भारतीय फ़ौज ने रात की तारीकी में चीनी इलाके पर कब्ज़ा करने का मंसूबा बनाया था, जिसे नाकाम कर दिया गया। दोस्तों, भारतीय कर्नल ने दर्जनों भारतीय फ़ौजियों के हमरा चीन के ज़ेर कंट्रोल एक चोटी पर कब्ज़ा करने की कोशिश की, जिसे चीनी फ़ौज ने नाकाम बनाया। इस दौरान चीनी फ़ौज ने एक भी गोली नहीं चलाई। भारतीय फ़ौज के खुफिया मंसूबे को पथराव के ज़रिए नाकाम बनाया गया। इतलात यह है कि इस झड़प के दौरान 20 नहीं बल्कि 47 भारतीय फ़ौजी मारे गए हैं। ज़्यादातर भारतीय फ़ौज इसलिए हलाक हुए क्योंकि इन्हें ज़ख्मी हालत में तिब्बी इमदाद देने के लिए कोई नहीं आया था। ज़ख्मी भारतीय फ़ौजी कई घंटों तक सरहदी इलाके में बेयार मददगार पड़े रहे, लेकिन इनकी अपनी फ़ौज ने इनकी मदद की कोशिश नहीं की, जिसके नतीजे में वो ज़्यादा देर ज़ख्मी हालत में पड़े रहने की वजह से हलाक हो गए। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये भी बताते चले कि भारतीय फ़ौज की इस खुफिया कार्रवाई से भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दाखिला अमित शाह आगाह थे। इन्होंने ही भारतीय फ़ौज की इस कार्रवाई की मंजूरी दी थी। दोस्तों, ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से आपको बताते चले कि चीनी फ़ौज के मगरबी खित्ते में नकलो हरकत, जंग और साजो सामान भारतीय सरहद पर पहुँचा दिया गया है। चीनी आर्मी ने मिसाइलों के तजुर्बे और फौजी मशक़ें शुरू कर दी है, जबकि मज़ीद फौजी दस्ते भारत की सरहद की जानिब रवाना कर दिए हैं। भारत ने चीन के लद्दाख में बढ़ते हुए तनाव की वजह से दोनों ममालिक के फौजी हाई अलर्ट हैं, जबकि चीन और भारत दोनों ने जंगी सामान सरहद पर पहुंचा दिया है। चीनी फ़ौज ने अपनी मिसाइलों के तजुर्बे भी किए और फौजी मशक़ें भी जारी है। चीन बिल्कुल चाको चुबन होकर भारत के किसी भी जारयाना हमले का जवाब देने के लिए तैयार है, जबकि चीन की तरफ से भारत को कोई भी सरप्राइज़ दिया जा सकता है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये भी बताते चले कि इंडिया के वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में कहा है कि चीन और इंडिया के वज़ीर ख़ारजा ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि वादी गुलवान में होने वाली झड़प के बाद पैदा होने वाले हालात से निपटने के लिए दोनों ममालिक 6 जून को कौमी सतह पर होने वाले समझौते के तहत आगे बढ़ेंगे।
انڈیا اور چین کی افواج کے درمیان پرتشدد جھڑپوں کے بعد انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے چین کے وزیر خارجہ وانگ جی سے بدھ کو فون پر بات کی۔ لداخ میں 15 جون کو چینی فوج سے جھڑپ میں بعض اطلاعات کے مطابق 20 اور تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 47 بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ انڈیا نے چین کو جانی نقصان پہنچانے کا دعویٰ کیا، لیکن چین کی جانب سے کسی جانی نقصان کی تصدیق نہیں کی گئی۔ دوستو، انڈین حکومت کی طرف سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا کہ انڈیا نے پیر کی رات ہونے والے تشدد کے واقعے پر اعتراض ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ یہ واقعہ چین کے اشتعال دلانے اور پہلے سے سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت پیش آیا، جس کی وجہ سے تشدد ہوا اور انڈین فوجی ہلاک ہوئے۔ انڈیا کے وزیر خارجہ نے اس بیان میں بتایا کہ 6 جون کو دونوں ممالک کے سینئر ملٹری اہلکاروں کے درمیان LAC پر حالات بہتر کرنے اور فوجیوں کے پیچھے ہٹنے کے بارے میں سمجھوتا ہوا تھا۔ گزشتہ ہفتے گراؤنڈ کمانڈر لگاتار ایک دوسرے سے مل رہے تھے تاکہ طے شدہ نکات کے تحت حالات بہتر کیے جا سکے۔ اسی دوران بھارت کی جانب سے چینی علاقے کی چوٹی پر قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی، جو کہ تنازع کی وجہ بن گیا، اور پھر چین کی جانب سے وہ جواب دیا گیا جس سے ابھی تک بھارت سطح میں ہے۔ انڈین وزارت خارجہ کے مطابق چین کے وزیر خارجہ نے اس معاملے پر چین کا موقف سامنے رکھا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے بات چیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ انڈیا اور چین کے نریندر مودی اور شی جن پنگ کے درمیان اتفاق کا پابند ہونا چاہیے۔ بیان میں کہا گیا کہ دونوں فریقین نے وادی گلوان میں ہونے والی جھڑپ کے بعد پیدا ہونے والے حالات سے نمٹنے کے لیے اقدامات کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ انڈین وزیر خارجہ کے بیان میں بتایا گیا کہ دونوں ممالک میں بات کے لیے تیار ہیں کہ فوجی سطح پر 6 جون کو ہونے والے سمجھوتے کے مطابق یقینی بنائیں گے۔ دوستو، انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی نے لداخ میں چینی فوج سے جھڑپ میں انڈین فوجیوں کی ہلاکت پر اپنے رد عمل میں کہا کہ اس کا ملک امن کا خواہ ہے، لیکن اشتعال انگیزی پر منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ جمعرات کو ٹی وی پر اپنی تقریر میں نریندر مودی نے کہا کہ میں قوم کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارے جوانوں کی قربانی رائیگاں نہیں جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے ملک کی سالمیت اور خود مختاری اتحاد سب سے اہم ہے۔ انڈیا امن چاہتا ہے، لیکن اگر اس سے اشتعال دلایا گیا تو وہ ترقی بترقی جواب دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ اور 15 ریاستوں اور مرکزی علاقوں کے وزراء اعلیٰ نے وادی گلوان میں ہلاک ہونے والے فوجیوں کے لیے 2 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی۔ دوستو، دوسری جانب راہل گاندھی کی جانب سے سوشل میڈیا پر انڈیا اور چین کے درمیان جھڑپ میں ہلاک ہونے والے فوجی اہلکاروں کے واقعے پر حکومت سے پوچھے گئے چند سوالات نے ہنگامہ برپا کر رکھا ہے۔ راہل گاندھی نے اپنے ٹویٹ میں راجناتھ سنگھ سے پوچھا کہ اگر آپ کے لیے اتنا ہی تکلیف دہ تھا تو آپ نے ٹویٹ میں چین کا نام نہ لے کر انڈیا کی فوج کی بے حرمتی کیوں کی؟ آپ کو اظہار افسوس کرنے میں 2 دن کا وقت کیوں لگا؟ جب فوجی اہلکار ہلاک ہو رہے تھے تو آپ ریڈیو سے خطاب کیوں کر رہے تھے؟ خود چھپ گئے اور اپنے حمایتی میڈیا کے ذریعے فوج پر الزام عائد کیوں کر دیا؟ انڈین حکومت کی بجائے فوج پر الزام کیوں لگا رہے ہیں؟ انڈیا کے اپوزیشن رہنماؤں کی جانب سے وزیر دفاع سے یہ سوال پوچھنا تھا کہ انڈیا کے سوشل میڈیا صارفین نے دیکھتے ہی دیکھتے وزیر دفاع سے ان سوالات کے جواب کا مطالبہ شروع کر دیا ہے۔ راہل گاندھی کے اس ٹویٹ کو 15,000 سے زائد بار ری ٹویٹ کیا گیا اور 45,000 سے زائد صارفین نے اسے لائک کیا اور اسے 6,500 سے زائد کمنٹ بھی آ چکے ہیں۔ سوشل میڈیا پر راہل گاندھی کے ٹویٹ پر تبصرہ کرنے والوں میں کہیں کانگریس کے حمایتی سامنے آئے تو کہیں حکمران جماعت کے بھارتیہ جنتا کی طرف سے حمایت کی گئی۔ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ پھر ملیں گے دوستو اپنی اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔